अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक दिन मैं लाहौर था और लाहौर से वापसी आने के लिए जब मैं लारी अड्डा पहुंचा तो वहां मेरी नज़र एक बुजुर्ग पर पड़ी। जो कि बुजुर्ग लारी अड्डा में उसने मुल्तान जाना था और वो जो टिकटें देने वाला था उसके पास गया और उसने जाकर उससे पूछा कि मुल्तान की टिकट कितने की है। तो उन्होंने कुछ उसको बताया कि बाबा जी इतने की टिकट मिलेगी। वो बाबा जी बहुत परेशान हुए और अपने जेब में से उसने नोट निकालने शुरू कर दिए और बड़ी मुश्किल से उसके जो पैसे थे टिकट के वो पूरे हुए। और बहुत मायूस था, उसके चेहरे पर बहुत ही मायूसी थी और परेशानी थी। मैं देखता रहा ये सारा माजरा और फिर मैं आस्था से बाबा जी के पास गया और मैंने पूछा कि बाबा जी क्या मसला है, आप इतना परेशान क्यों हैं और आपने कहाँ जाना है और कहाँ से आए हैं। जब मैंने ये सारी सूरत हाल पूछी तो बाबा जी ने मुझे बताया कि बेटा क्या बताऊं, मेरा बेटा मुझे लेकर यहाँ आया था और मुझे दाता साहब सलाम कराने के बहाने लेकर आया और वहां ही छोड़कर बैठाकर मुझे चला गया। अब मेरे 3 बेटे हैं और तीनों ही पढ़े लिखे हैं और तीनों ही अपने अपने कारोबार करते हैं। अल्लाह पाक की रहमत है सब पर, मेरे बेटों तीनों पर ही। अब मेरी रहायश जो कि मुल्तान में है, बेटे मेरे इधर लाहौर में और इस्लामाबाद में सेटल हैं। मैं अपने बेटे के पास आया था लाहौर में और बेटा मेरा मुझे यहाँ पर ले आया दाता साहब और कहता कि मैं आप इधर बैठे, मैं अभी आपके लिए कुछ लेकर आता हूँ। और वो वापस नहीं आया। मैं काफी देर वहां इंतजार करता रहा और फिर मैंने सोचा कि शायद मेरा बेटा कहीं जरूरी काम से चला गया होगा, उसको कोई ज्यादा जरूरी काम होगा। तो मैं इधर लारी अड्डा पहुंचा। लारी अड्डा पहुंचा हूं तो मुझे अब अपने घर मुल्तान जाना है। मैंने बाबा जी को टिकट के पैसे रिटर्न किए, अपनी जेब से कहा कि बाबा जी आप मुझे अपना बेटा समझें कि अल्लाह पाक ने मुझे आपका बेटा बनाकर आपके पास भेजा है, आपका दुख सुनने के लिए भेजा है और दुख को समझने के लिए। दुख सुनना और समझना दो अलग अलग चीजें हैं। दुख सुन हर इंसान लेता है लेकिन समझता कोई कोई है। समझता वो है जिसके अंदर इंसानियत हो। और मैंने उस बाबा जी को टिकट के पैसे वापस दिए और खाना खिलाया और उसको कुछ चीजें लेकर दी कि रास्ते में उसके काम आ जाएं और उसको घर तक का किराया भी दिया। अब बाबा जी की ये सारी स्टोरी सुनकर मुझे बहुत ही हैरानी हुई, बहुत ही शर्मिंदगी हुई कि ऐसे भी औलाद होती है। कि देखें जरा, सोचें कि उस बाप ने अपनी जवानी को जवानी नहीं समझा और अपनी औलाद पर लुटा दी। उसको अच्छे स्कूल में भेजा होगा, अच्छी ट्यूशन दिलाई होगी, अच्छी उसको पिक एंड सर्विस दी होगी घर से। जैसे हम अपने बच्चों को, जरा अपने बच्चों का औलाद वाले तसव्वुर रखें कि जब बच्चा पैदा होता है तब से लेकर उसकी जवानी तक के क्या क्या लाड़ नहीं हम लटाते, कैसे कैसे हम अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। ये बात सिर्फ वो औलाद वाले समझ सकते हैं जिनकी औलाद अभी 1 माह की है, 2 माह या 2 साल या 5 साल का बेटा है। जब बेटा वही बेटा जिसको बोलना नहीं आता माँ बाप के साथ और माँ बाप उसे चलना नहीं आता, उंगली पकड़ के चलाता है और उसको बोलना तोतली उसकी जबान जब होती है तो माँ बाप उसको बोलना सिखाता है। मैंने अक्सर देखा है कि अक्सर बच्चे पैदा होने के 1-2 साल बाद जब बोलते नहीं है या तोतले बोलते हैं तो उसके माँ बाप उसको डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं कि हमारा बेटा जी तोतला है, हमारा बेटा सही बात नहीं कर सकता। अब वही बेटा जब जवान होता है तो माँ बाप को बात करने नहीं देता। माँ बाप को कहता है कि आपको तो बोलने की तमीज नहीं है, आपने तो बोलना ही नहीं सीखा, आप ये हैं वो हैं। वही बच्चा जिसको माँ बाप तोतले से डॉक्टर के पास लेके गया कि हमारे बेटे को बोलना नहीं आता जी, कोई ऐसी मेडिसिन दे, ये जल्दी जल्दी बोलना शुरू कर दे। तो फिर ऐसा बोलता है कि माँ बाप को ही घर से निकाल देता है। अभी कुछ दिन पहले एक वाकया रूनमा हुआ कि 2 बेटे थे और वो आपस में झगड़ रहे थे कि हमने ये जमीन बेचनी है। तो बाप समझा रहा था कि बेटा ये जमीन को ना बेचो, जमीन माँ है आपकी, इसमें से उगाओ, गल्ला उगाओ, खाओ पियो और कुछ साथ बिजनेस करो। खेतों में उन्होंने अपने वालिद को इतना मारा
کہ اس کا والد لہو لہان ہو گیا۔ ایسے بے شمار واقعات ہیں۔ پاک پتن شریف میں ایک بیٹے نے اپنے باپ کے جو پسٹل رکھا اور اس سے کاغذات وغیرہ کی ڈیمانڈ کے ساتھ اس نے اپنے بہنوئی کو شامل کیا، پھر اس کے باپ نے 15 پر کال کی اور پولیس نے اریسٹ کیا، وہ بڑا میڈیا پر۔ ایسے بے شمار ہمارے گلی محلوں میں واقعات ہیں۔ اللہ پاک کیا فرماتا ہے؟ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ یہ دعا بار بار کرو کہ اے اللہ پاک، جیسے میرے والدین نے میرے بچپن میں مجھ پر رحم کیا، ایسے ہی اللہ پاک میرے والدین پر آپ رحم کریں۔ ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے اللہ پاک میرے والدین پر احسان فرما اور تمام مومنین پر احسان فرما قیامت والے دن۔ ہم گواہی دیتے ہیں، ہم سفارش کر رہے ہیں نماز کے اندر کہ اللہ پاک قیامت کا دن ہوگا تو تمام مومنین مسلمانوں پر اپنی شفاعت فرمانا، اور پھر ہم نماز پڑھ کر اپنے والدین کے لیے دعا کر کے باہر آتے ہیں مسجد سے، نماز سے یوں ہی فارغ ہوتے ہیں تو اپنے مومن مسلمانوں کو پریشان کرنا شروع، ان کی حق تلفی کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہتے ہیں۔ اگر یہ چیزیں ساری آپ نے کرنی ہے تو پھر نماز کے اندر جو آپ کہہ رہے ہیں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، تو پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ نے وہ دل سے نہیں کہا، زبان سے اقرار کیا ہے جسٹ، اور دل میں وہی بغض ہے، وہی حسد ہے، وہی سارا کچھ ہے، باہر جو ہی آپ نماز سے فارغ ہوتے ہیں آپ وہی معاملات کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھیں جی، ماں باپ کے ساتھ آج جو کچھ آپ کریں گے کل کو آپ کی اولاد آپ کے ساتھ وہی کرے گی، یہ 100% ہے۔ جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے، اور جو انسان اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اچھا برتاؤ کرتا ہے، اس کو دنیا میں بھی سکون ہے اور آخرت میں بھی ہے۔ ماں کو اللہ پاک نے جنت کہا ہے اور والد کو جنت کا دروازہ کہا ہے۔ اگر کسی نے حج کرنا ہے تو باپ کا ایک دفعہ چہرہ دیکھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا کہ سرکار سب سے بہترین حج کیا ہے؟ تو آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے والد زندہ ہے تو اس کا ایک پیار سے ایک دفعہ چہرہ دیکھ لیا کرو۔ صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم 100 مرتبہ اپنے والد کا چہرہ دیکھیں تو آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 100 حج کا ثواب ہے۔ ابھی والد آپ کا گھر میں پریشان ہے، والد کو آپ نے اولڈ ہاؤس میں جمع کروا دیا ہے، اور آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز میں دعا کر رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، صدقہ خیرات کر رہے ہیں، بڑا کچھ کر رہے ہیں، تو بھائی پہلے اپنے والد جس نے آپ کو پیدا کیا ہے پہلے اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کر۔ اپنے والد، آپ خود جیسے والد آپ کو پہلے کھلاتا تھا اور بعد میں خود کھاتا تھا، یا ڈرامہ کرتا تھا کہ میں نے کھایا، میں آج بازار سے کھایا ہوں، حالانکہ اس نے کھانا نہیں کھایا ہوتا، لیکن وہ آپ کے لیے، لیکن وہ اپنے اولاد کو بھوکا نہیں دیکھ سکتا، اس لیے وہ کہتا ہے کہ میں آج بازار سے کھانا کھا کے آؤں، میرا پیٹ خراب ہے، میں نے کھانا نہیں کھایا۔ ایسے ہی ماں ایکٹنگ کرتی ہے اپنی اولاد کے لیے، اور جب یہی اولاد بڑی ہو جاتی ہے تو ہونا تو یہی چاہیے کہ اولاد کہے کہ ماں جی آج میں باہر سے کھانا اچھا کھایا ہوں، آج میں آپ کے لیے لے کے آؤں۔ کبھی ایسا کر کے دیکھو، اپنے والد کے لیے کچھ نہ کچھ ایک سیب لے کے گھر جاؤ، کہو کہ ابو جی میں نے آج آپ کے لیے یہ سیب لے کے آیا ہوں، یہ مجھے بہت اچھا لگا تھا تو میں نے کہا میرا والد آج کھائے گا۔ کبھی اپنی ماں کے لیے کچھ لے کے آؤ، کچھ چوڑی لے کے آؤ، کہو کہ ماں جی یہ چوڑیاں میں گیا تھا، مجھے پسند آئی، میں نے کہا میں اپنی ماں کے لیے تحفہ لے کر جاتا ہوں۔ بھائی کبھی ایسا کر کے دیکھو، پھر دیکھو آپ کے اوپر اللہ پاک کی رحمت کیسی ہوتی ہے، اللہ پاک کی فضل کیسا ہوتا ہے۔ کیوں کہ اللہ کا حکم بھی ہے اور والدین کا آپ کے اوپر قرض بھی ہے، کہ جیسے انہوں نے آپ کو بچپن میں پالا، پیار کیا۔ کبھی اپنا وہ تصور کرو نا کہ ایک دفعہ بچہ جو پیشاب کرے، بستر گیلا ہو جائے تو ماں اٹھ کر خود گیلے پر سوتی ہے اور بچے کو سوکھے پہ سکھاتی ہے۔ ایسے ہی والد کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس نے جہاں سے مرضی لے کر آنا ہے وہ آپ کے لیے رزق لے کر آتا ہے، کھانے کا بندوبست کرتا ہے، رہائش کا بندوبست کرتا ہے، سردی آ گئی سردی کا بندوبست کرتا ہے، گرمی آ گئی گرمی کے لیے بندوبست کرتا ہے۔ اب کیسے کرتا ہے؟ سارا دن وہ سورج کی چھاؤں میں، سارا دن دھند کی سردی میں کام کرتا ہے،
किसके लिए? अपनी औलाद के लिए। और आप जब बड़े हो जाते हैं, जब आपको जुबान मिल जाती है, जब आप बोलना सीख लेते हैं, जवानी तो 4 दिन की है, फिर आप अपने वालिदैन के साथ क्या उसने सलूक करते हैं, ये जरा गौर करने की बात है। अल्लाह पाक हमें अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने की तौफीक अता फरमाए और हमें हदायत अता फरमाए, और ऐसी औलाद को भी हदायत नसीब फरमाए जो अपने वालिदैन के साथ ऐसा सलूक करती है।